अनाबिया ने रजाई का रोल बनाकर बेड के बीचों बीच रखा। मैं अभी इस सब के लिए तैयार नहीं, इसलिए अब अपनी साइड पर सोए, मैं अपनी। उसकी आवाज में हल्की सी लर्जिश थी, मगर लहजे में एक अजीब सी जिद भी झलक रही थी। उसने सुर्ख अरूसी जोड़े के बाहरी दुपट्टे को अपने कंधे पर संभालते एक नजर सामने खड़े वजूद पर डाली। सिकंदर शाह, जो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा अपनी शेरवानी के बटन खोल रहा था, उसकी बात सुनकर रुका नहीं। उसके चेहरे पर कोई हैरत थी, ना ही गुस्सा, बस एक गहरी बेजार कुन खामोशी थी। उसने कलाई से अपनी महंगी घड़ी उतारी और उसे एहतियात से मेज पर रखा। अनाबिया का दिल जोर जोर से धड़क रहा था। उसे लगा कि सिकंदर उसकी इस हरकत पर तेज में आ जाएगा, शायद चीखेगा या शायद इस बात को मानने से इनकार कर देगा। सिकंदर घूमा और बैठ के जाने देखा। उसकी नजरें उस खुद साख्ता दीवार पर जम गई जो अनाबिया ने रजाई की सूरत में इन दोनों के दरमियान खड़ी की थी। उसके होंठों पर एक इंतहाई मध्यम तंजिया मुस्कुराहट हुई। तुम्हें लगता है कि रुई का ढेर मुझे रोक सकता है? सिकंदर की आवाज भारी और स्पार्ट थी। वो आहिस्ता कदमों से बैठ के करीब आया। अनाबिया लाशौरी तौर पर एक कदम पीछे हटी। उसका पांव लहंगे के घेर में उलझा, मगर वो गिरते गिरते बची। देखे सिकंदर, मैं जानती हूँ ये शादी हम दोनों की मर्जी के खिलाफ हुई है। दादा जान ने जो किया वो हो चुका है अनाबिया। सिकंदर ने इसकी बात काटी। वो अब बेड के किनारे खड़ा था। उसने बेड पर बिछी हुई गुलाब की पत्तियों को ऐसे झाड़ा जैसे वो कोई गंदगी हो। मैं बहसो तकरार का आदी नहीं, और आज की रात तो बिल्कुल नहीं। मैं थका हुआ और मुझे नींद आ रही है। सिकंदर शाह की शख्सियत में एक कुदरती रूप था। वो खानदान का सबसे बाअसर और संजीदा नौजवान समझा जाता था। अनाबिया जो उसकी चचेज़ाद थी, बचपन से उसकी संजीदगी से घबराती थी, और आज जब वो उसकी मनकूहा बन चुकी थी तो ये खौफ दोगुना हो चुका था। तो आप मान गए हैं? अनाबिया ने तस्दीक चाही। उसकी उंगलियां घबराहट में अपने दुपट्टे के पल्लू को मरोड़ रही थी। सिकंदर ने एक लंबी सांस ली और बेड की दाएं जानी बैठ गया। मानने और ना मानने की बात नहीं है। मुझे तुमसे कोई जबरदस्ती का रिश्ता जोड़ने का शौक नहीं है। इस रिश्ते की बुनियाद ही बड़ों की जज्बाती ब्लैकमेलिंग पर रखी गई, उसमें मुझे कोई दिलचस्पी नहीं। उसके अल्फाज सख्त थे, काटदार। अनाबिया को लगा जैसे किसी ने उसके मुंह पर थप्पड़ मारा हो। अगरचे वो खुद भी यही चाहती थी, मगर सिकंदर का यूं लातअलकी का इजहार करना उसकी नस्वानी अना को ठेस पहुंचा गया। मैं भी आप पर मर नहीं रही हूं। अनाबिया ने फौरन दिफाई अंदाज अपनाया। मेरे लिए भी ये सब इतना ही मुश्किल है जितना आपके लिए। मुझे वक्त चाहिए इस अजनबी माहौल, इस रिश्ते को समझने के लिए। सिकंदर ने जूते उतारे और तकिया दुरुस्त करते लेट गया। उसने अपने हाथ सर के नीचे रख लिए और छत को घूरने लगा। देखो अनाबिया, उसे छत की तरफ देखते हुए कहा, हम कजन्स हैं। हम एक दूसरे को बचपन से जानते हैं, लेकिन हम एक दूसरे को पहचानते नहीं है। तुम अपनी दुनिया में खुश थी, मैं अपनी। अब जब हम एक कमरे में कैद होकर कर दिए गए हैं, तो उसका मतलब ये नहीं कि मैं तुम पर शेर की तरह चिपट पड़ूं। उसने सर मोड़कर अनाबिया को देखा, जो कि अभी तक वहीं खड़ी थी। ये दीवार, उसने रजाई की तरफ इशारा किया, ये तुम्हारी ज़हनी सुकून के लिए है। मेरे लिए इसकी कोई अहमियत नहीं। तुम चाहो तो इसे हटा दो, चाहो तो 2 रजाइयां और रख लो, मुझे फर्क नहीं पड़ता। बस लाइट ऑफ कर दो, मेरी आंखों में चुभ रही है। अनाबिया कुछ लम्हे उसे देखती रही। सिकंदर शाह का ये रूप उसके लिए नया था। वो मगरूर था, बदतमीज था, मगर वो खतरनाक नहीं था। इस बात से उसे थोड़ा हौसला मिला। उसने कांपते हाथों से अपना भारी जेवर उतारना शुरू किया। झुमके उतार कर मेज पर रखे तो कानों को जैसे आजादी मिली। गले का भारी हार उतारा। हर चीज एक शोर पैदा कर रही थी जो इस खामोश कमरे में गूंज रहा था। सिकंदर ने आंखें मूंद ली, गोया वो वहां मौजूद ही ना हो। वॉशरूम से कपड़े बदलकर जो वो वापस आई तो उसने देखा कि सिकंदर वाकई अपनी साइड पर सो चुका था, या फिर सोने की अदाकारी कर रहा था। उसने कमरे की बड़ी लाइट बंद की और सिर्फ बेड साइड लैंप चलता रहने दिया। वो दबे पांव बेड की दूसरी तरफ आया। रजाई की दीवार अब भी दोनों के बीच में हाल थी। वो एहतियात से लेट गई, अपनी कमर सिकंदर की तरफ की और आंखें बंद कर ली। कमरे में अब सिर्फ दीवार पर लगी घड़ी की आवाज ही सुनाई दे रही थी। पानी। अचानक सिकंदर की आवाज गूंजी। अनाबिया हड़बड़ाकर उठ बैठी। जी, पानी चाहिए, जग खाली है। सिकंदर ने आंखें खोले बगैर कहा। उसका लहजा हुक्म देने वाला था। अनाबिया ने देखा वाकई साइड टेबल पर रखा क्रिस्टल का जग खाली था। गुस्से की एक लहर उसके अंदर उठी। क्या मुझे मुलाजमा समझ रहा है? उसने सोचा। तो आखिर खुद ले आए ना, मैं बहुत थक गई हूँ। अनाबिया ने हिम्मत जमा करके कहा। सिकंदर ने आंख खोल कर उसे देखा। लैंप की मदम रोशनी में अनाबिया का चेहरा जर्द मगर पुरअज़्म लग रहा था। बीवी हो, सवाब मिलेगा। उसे स्वाद लहजे में तंज किया। शोहर है, आपको भी रहम करना चाहिए। अनाबिया ने तुर्की बदरकी जवाब दिया। वो खामोशी से उठा, जग उठाया और कमरे से बाहर निकल गया। अनाबिया हक्का बक्का उसे जाते देखती रही।
اسے یقین نہ آیا کہ سکندر شاہ، وہ سکندر شاہ جو کبھی کسی کی بات نہیں سنتا تھا، اس کی بات مان کر قانون لینے چلا گیا۔ چند منٹ بعد وہ واپس آیا، جھگ کو ٹیبل پر رکھا، گلاس بڑھا اور ایک ہی سانس میں پی گیا۔ پھر دوسرا گلاس پڑا اور رضائی کی دیوار کے اوپر سے انابیہ کی طرف بڑھایا۔ پی لو، اس نے مختصر کہا۔ مجھے پیاس نہیں ہے۔ انابیہ نے منہ پھیر لیا۔ خون خشک ہو رہے ہیں تمہارے، اور حلق سی آواز مشکل سے نکل رہی ہے، پی لو، میں نے زہر نہیں ملایا۔ سکندر نے گلاس اس کے قریب کر دیا۔ انابیہ کو واقعی شدید پیاس لگی تھی، اس نے جھجکتے ہوئے گلاس تھام لیا۔ اس کی انگلیاں سکندر کی انگلیوں سے مس ہوئی۔ ایک کرنٹ سا تھا تو جو انہوں نے محسوس کیا، مگر دونوں نے نظر انداز کیا۔ انابیہ نے جلدی سے پانی پیا اور گلاس واپس تھما دیا۔ شکریہ، اس نے بامشکل کہا۔ سکندر نے گلاس رکھا اور دوبارہ لیٹ گیا۔ اب سو جاؤ، صبح ناشتے کے ہنگامے سے پہلے کچھ نیند پوری کر لو۔ انابیہ بھی دوبارہ لیٹ گئی۔ رضائی کی دیوار اب بھی وہی تھی، مگر وہ اتنی اونچی نہیں لگ رہی تھی۔ خوف کی جگہ پر عجیب سی الجھن نے لے لی تھی۔ سکندر، انابیہ نے چند لمحوں بعد اندھیرے میں پکارا۔ اب کیا ہے؟ سکندر کی آواز میں نیند کی غنودگی تھی۔ آپ نے شادی کے لیے ہاں کیوں کی؟ آپ تو انکار کر سکتے تھے نا؟ یہ وہ سوال تھا جو پچھلے ایک ہفتے سے اس کے ذہن میں گھوم رہا تھا۔ سکندر نے پہلو بدلا۔ اب اس کا رخ انابیہ کی پیٹھ کی طرف تھا۔ کیوں؟ کیونکہ کبھی کبھی اپنوں کی خوشی کے لیے اپنی انا کی قربانی دینی پڑتی ہے انابیہ۔ چچا جان کو ہارٹ اٹیک آیا اور دادا جان نے اپنی پگڑی میرے قدموں میں رکھ دی۔ میں سکندر شاہ ہوں، باغی ہو سکتا ہوں مگر بے حس نہیں۔ اس کے جواب نے انابیہ کو لاجواب کر دیا۔ وہ سکندر کو صرف ایک مغرور شخص سمجھتی تھی، مگر آج اسے اس کے اندر ایک ذمہ دار انسان کی جھلک نظر آئی۔ اور تم؟ سکندر نے اچانک پوچھا۔ تم نے کیوں ہاں کی؟ تم تو مجھ سے نفرت کرتی ہو نا؟ انابیہ نے آنکھیں میچ لی۔ میں نفرت نہیں کرتی، بس ڈرتی ہوں۔ آپ کی دنیا میری دنیا سے بہت الگ ہے۔ آپ سنجیدہ ہیں اور میں تو بات بات پر رونے والی لڑکی ہوں۔ مجھے لگا آپ میری زندگی جہنم بنا دیں گے۔ اندھیرے میں سکندر کی ہلکی سی ہنسی سنائی دی۔ جہنم تو ہم دونوں نے مل کر بنانی ہے، اگر ہم نے ایک دوسرے کو برداشت کرنا نہ سیکھا۔ فی الحال یہ رضائی کی سرحد کافی ہے، اسے عبور کرنے کی کوشش مت کرنا۔ میں اپنی حدود میں خوش ہوں۔ انابیہ کے چہرے پر بھی ایک مدھم سی مسکراہٹ آ گئی۔ شب بخیر سکندر، شب بخیر کزن۔ سکندر نے جہان بوجھ کر اسے بیوی نہیں کہا۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ انابیہ کو لگا شاید یہ سفر اتنا بھی خوفناک نہیں ہوگا جتنا اسے سوچا تھا۔ سکندر شاہ سخت ضرور تھا، مگر وہ ظالم نہیں تھا۔ رضائی کا رول ان کے درمیان ایک سمجھوتے کی طرح رکھا ہوا تھا، جو فی الحال دونوں کے لیے سکون کا باعث تھا۔ شاہ حویلی کی اونچی فصیلوں کے اندر سردار حاکم شاہ کا حکم چلتا تھا۔ ان کی آواز میں وہ گرج تھی کہ حویلی کے در و دیوار بھی کانپ اٹھتے تھے۔ مگر پھر اسی حویلی کے ایک شاہ نے بغاوت کر دی تھی۔ ذوالفقار شاہ، حاکم شاہ کا چھوٹا بیٹا، اپنی خاندانی روایات، جہو حسرم اور باپ کی انا کو ٹھوکر مار کر حویلی سے باہر نکل گیا تھا۔ اس کا قصور اتنا تھا کہ اس نے اپنی پسند کی حویلی کی عزت پر فوقیت دی تھی۔ شہنیلا صدی کی جو یونیورسٹی میں اس کے ساتھ پڑھتی تھی، ایک متوسط طبقے کی سلجھی ہوئی لڑکی تھی، مگر حاکم شاہ کے لیے وہ غیر خون تھی، حویلی کے معیار سے کم تر۔ اگر تم نے اس لڑکی سے شادی کی تو اس حویلی کے دروازے تم پر ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں گے ذوالفقار۔ حاکم شاہ کی وہ آخری تنبیہ حویلی کی فضا میں گونج رہی تھی، مگر محبت کا خون، جوانی کا جوش اور اپنی ذات کی تکمیل کی خواہش ذوالفقار کو 7 سمندر پار کینیڈا لے آئی تھی، اور اس نے ہمیشہ کے لیے حویلی کو چھوڑ دیا۔ کینیڈا میں برف باری زور و شور سے جاری تھی۔ کھڑکی کے باہر ہر چیز سفید چادر میں لپٹی ہوئی تھی۔ اپارٹمنٹ کے اندر ہیٹر کی گرمائش کے باوجود ذوالفقار کے دل میں ایک عجیب سی ٹھنڈک تھی۔ زلفی، کیا سوچ رہے ہیں؟ شہنیلا نے چائے کا مگ اس کے سامنے رکھتے مسکرا کر پوچھا۔ اس کے چہرے پر تھکن تھی، مگر آنکھوں میں وہی چمک تھی جس نے ذوالفقار کو دیوانہ بنایا تھا۔ ذوالفقار نے چونک کر اسے دیکھا اور مسکرا دیا۔ کچھ نہیں، بس حویلی یاد آ رہی تھی۔ وہاں اس وقت گرمیاں ہوں گی، آموں کا موسم ہوگا، بیجان صحن میں تخت پر بیٹھی ہوں گی۔ شہنیلا نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اپنی بہت یاد کرتے ہیں نا؟ مجھے کبھی کبھی لگتا ہے میں نے آپ کو آپ کی بہنوں سے چھین لیا۔ ایسا مت کہو شہنیلا۔ ذوالفقار نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا۔ تم میری کل کائنات ہو، جب تک تم میرے ساتھ ہو مجھے کسی چیز کا غم نہیں۔ ہم اپنی دنیا میں یہی بسائیں گے، ایک ایسی دنیا جہاں محبت کو ذات پات اور حسب نسب کے ترازو میں نہیں تولا جائے گا۔ اور انہوں نے واقعی اپنی دنیا بسا لی تھی۔ ذوالفقار نے دن رات محنت کی، ایک چھوٹی سی نوکری سے شروعات کی اور پھر اپنا کاروبار شروع کیا۔ زندگی خوبصورت تھی، محبت مکمل تھی، مگر خوشی شاید خاندان کے مردوں کی قسمت میں کم ہی لکھی تھی۔ شادی کے 8 سال بعد جب اللہ نے انہیں امید کی کرن دکھائی تو خوشیوں کے ساتھ ساتھ
خواب کے سائے بھی منڈانے لگے۔ ڈاکٹر سے نے پیچیدگیوں سے آگاہ کر دیا، مگر شنیلا بضد تھی۔ اسے ہر صورت اس بچے کو جنم دینا تھا، اور رات آج بھی ذوالفقار کی یادداشت میں کسی ڈراؤنے خواب کی طرح محفوظ تھی۔ ہسپتال میں جب ڈاکٹر نے باہر آ کر سر جھکا دیا، ہم بچے کو بچا سکے مسٹر شاہ، مگر آپ کی بیوی وہ نہیں رہی۔ اس لمحے ذوالفقار شاہ کی دنیا ویران ہو گئی۔ وہ ٹورنٹو کی برفیلی ہواؤں میں اکیلا رہ گیا، اپنی ننھی سی بیٹی انابیہ کو سینے سے لگا۔ شنیلا چلی گئی تھی، اسے ایک اجنبی دیس میں تنہا چھوڑ کر۔ 10 سال بعد۔ ڈیڈ، آپ سن رہے ہیں؟ مجھے سارا کی برتھ ڈے پارٹی پہ جانا پلیز۔ 10 سالہ انابیہ، جس کی آنکھوں میں شنیلا کی جھلک اور ضد میں شاہ خاندان کا خون تھا، اپنے باپ کے سامنے کھڑی تھی۔ ذوالفقار نے اخبار سے نظریں ہٹا کر اپنی بیٹی کو دیکھا۔ وہ جینز اور ٹی شرٹ پہنے، بالوں کو ایک اونچی پونی ٹین میں باندھے بالکل ایک مغربی لڑکی لگ رہی تھی۔ اینی، میں نے کہا نا راحت بہت ہو جائے گی، وہاں کا ماحول۔ او ڈیڈ، اب پھر شروع ہو گئے؟ یہاں سب ایسے ہی رہتے ہیں، آپ کیوں مجھے ہر چیز سے روکتے ہیں؟ انابیہ نے پیر پٹکا، میری ساری فرینڈ جا رہی ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتا آپ اتنے اولڈ فیشن کیوں ہیں؟ اولڈ فیشن کا لفظ ذوالفقار کے دل پر ایسے لگا جیسے اچانک احساس ہوا کہ انابیہ صرف شکل و صورت میں نہیں بلکہ سوچ اور رہن سہن میں بھی اس سے دور ہوتی جا رہی ہے۔ کینیڈا کا بے باک معاشرہ، آزادی کا کلچر، یہ سب انابیہ کی رگوں میں اتر رہا تھا۔ وہ رات کو دیر تک جاگتا رہا، اسے اپنی ماں بی بی جان کی باتیں یاد آئیں۔ ذوالفقار، خون آخر خون ہوتا ہے، تم اسے 7 سمندر پار تو لے گئے ہو، مگر اس کی جڑیں اسی مٹی میں ہیں۔ کل کو جب وہ بڑی ہو کر تم سے سوال کرے گی یا کوئی ایسا قدم اٹھا لے گی جو ہماری روایات کے منافی ہو، تو تم کسے منہ دکھاؤ گے؟ اس رات اس نے فیصلہ کیا اسے اپنی بیٹی کو بچانا تھا، اسے اپنی جڑوں کی طرف لوٹنا تھا۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے فون اٹھایا اور وہ نمبر ملایا جس نے پچھلے 18 سالوں میں کبھی نہیں ملایا تھا۔ گھنٹی بجتی رہی اور پھر دوسری طرف سے ایک ضعیف مگر جانی پہچانی آواز آئی، ہیلو بی بی جان، میں ذوالفقار۔ اس کی آواز رن گئی۔ دوسری طرف ایک طویل خاموشی چھا گئی، پھر سسکیوں کی آواز آئی، زلفی میرا بیٹا، تم زندہ ہو؟ میں آ رہا ہوں بی جان، میں واپس آ رہا ہوں اپنی بیٹی کو لے کر، مجھے پناہ چاہیے، مجھے اپنی بیٹی کے لیے آپ کا دامن چاہیے۔ زلفی نے روتے ہوئے کہا، بی جان تو ماں تھی، کیسے منع کر دی؟ شاہ ویلی کا عالیشان گیٹ کھلا تو سیاہ گاڑی اندر داخل ہوئی۔ انابیہ شیشے سے منہ لگائے حیرت سے باہر دیکھ رہی تھی۔ ڈیڈ، یہ تو کسی فلم کا سیٹ لگ رہا ہے، کیا واقعی یہ ہمارا گھر ہے؟ ذوالفقار کے چہرے پر پسینے کی بوندیں تھی، وہ 18 سال بعد واپس آیا تھا۔ حویلی کی فضا وہی تھی، پرشکوہ اور رعبدار۔ پرانے درخت، وسیع اور ریز لان، اور سامنے سرخ اینٹوں سے بنی وہ عمارت جس نے کئی نسلوں کو جوان ہوتے دیکھا تھا۔ گاڑی پورچ میں رکی، ملازم بھاگے آئے، چھوٹے سرکار آئے، چھوٹے سرکار۔ حویلی میں شور مچ گیا۔ ذوالفقار گاڑی سے اترا، اسے انابیہ کا ہاتھ مضبوطی سے تھام رکھا تھا۔ انابیہ ڈری ہوئی نظروں سے چاری طرف دیکھ رہی تھی، اسے اپنے باپ کا کانپتا ہوا ہاتھ محسوس ہو رہا تھا۔ برآمدے میں ہجوم جمع تھا، بی جان وہیل چیئر پر تھی، ان کے ساتھ ایک باوقار شخصیت کھڑی تھی جو ہو ذوالفقار جیسا تھا مگر عمر میں بڑا تھا۔ یہ مراد شاہ تھے، ذوالفقار کے بڑے بھائی، لیکن سب کی نظریں اس شخص پر تھی جو مرکزی دروازے کی بیچوں بیچ کھڑا، ہاتھ میں اپنی مخصوص چھڑی تھامے، سردار حاکم شاہ۔ عمر نے ان کی کمر نہیں جھکائی تھی، ان کا روب آج بھی ویسا ہی تھا۔ ذوالفقار آہستہ آہستہ آگے بڑھا، وہ حاکم شاہ کے قریب پہنچ کر رک گیا۔ بابا سائیں، اسے بمشکل کھار چک کر ان کے قدموں میں بیٹھ گیا، مجھے معاف کر دے، میں ہار گیا بابا، میں ہار گیا۔ حاکم شاہ نے اپنی چھڑی زمین پر ماری۔ شاہوں کی اولاد ہار کر بھی گھر واپس آتی ہے ذوالفقار، جب تک جیت کا نشہ ہوتا ہے تب تک انہیں اپنا خون یاد نہیں آتا۔ ابا جان، مراد شاہ نے تڑپ کر باپ کو پکارا، آج تو اسے گلے لگا لے، دیکھیں وہ بچی۔ حاکم شاہ کی نظریں ننھی انابیہ پر پڑی جو سہمی ہوئی اپنے باپ کے پیچھے چھپی تھی۔ اس کی معصومیت، اس کی بڑی بڑی آنکھیں، ان میں کچھ ایسا تھا جس نے حاکم شاہ کے دل پر پڑی برف پگھلا دی۔ وہ شنیلا کی نشانی تھی مگر خون تو شاہ خاندان کا تھا۔ حاکم شاہ نے ایک لمبی سانس لی، اٹھو ذوالفقار، حویلی کے دروازے تمہارے لیے بند ہوئے تھے مگر اس بچی کے لیے نہیں، اور چونکہ یہ بھی نابالغ ہے اس لیے اس کے باپ کو بھی یہاں رہنے کی اجازت ہے۔ یہ معافی نہیں تھی مگر یہ پناہ ضرور تھی۔ بی جان نے روتے ہوئے ذوالفقار کو گلے لگایا اور نابیہ کو چوم لیا۔ میری بچی، میری پوتی بالکل گڑیا جیسی ہے۔ بی جان مسلسل اسے چومتی جا رہی تھی۔ انابیہ کے لیے سب کچھ نیا اور عجیب تھا، اتنے سارے لوگ، اتنے بڑے کمرے، اور اردو زبان جو اسے سمجھ تو آتی تھی مگر بولنے میں دشواری ہوتی تھی۔ اسے سختی سے ہدایت کی گئی تھی کہ وہ حویلی کے پچھلے حصے میں نہ جائے جہاں مردوں کی بیٹھک ہے، لیکن بوریت اور تجسس نے اسے مجبور کر دیا تھا۔
وہ ٹہلتے ٹہلتے ایک طویل برآمدے میں نکل آئی جہاں دیواروں پر پرانی تلواریں اور بندوقیں لگی تھی. حنوط شدہ ہرن کے سر دیوار کی رونق بنے تھے. سامنے ایک کمرے کا دروازہ کھلا تھا جس میں کتابوں کے ڈھیر لگے تھے. واؤ، لائبریری! انابیہ خوش ہو کر اندر گھس گئی. الماری میں رکھی کتابوں کو چھو کر دیکھ رہی تھی جب پیچھے سے ایک بھاری اور کھڑکدار آواز آئی. تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ انابیہ اچھل پڑی. اسے پلٹ کر دیکھا. دروازے میں ایک لڑکا کھڑا تھا، تقریباً 16-17 سال کا. قداور گندمی رنگت، تیکھے نگوش اور آنکھوں میں بلا کی سنجیدگی. اسے سفید شلوار قمیض پہنی ہوئی تھی اور ہاتھ میں ایک کتاب تھی. یہ سکندر شاہ تھا. میں بس کتابیں دیکھ رہی تھی، انابیہ نے ٹوٹی پھوٹی اردو میں جواب دیا. سکندر شاہ آگے بڑھا. اس کی پیشانی پر بل تھے. یہ حویلی کا مردانہ حصہ ہے. تمہیں پتہ نہیں ہے کہ لڑکیوں کو یہاں آنا منع ہے؟ مجھے نہیں پتا تھا. انابیہ نے صفائی پیش کی. اور یہ کہاں لکھا ہے کہ لڑکیاں کتابیں نہیں پڑھ سکتی؟ کینیڈا میں تو یہ کینیڈا نہیں ہے. سکندر نے سختی سے اس کی بات کاٹی اور اس کے قریب آیا جس سے انابیہ کو قدرے خوف محسوس ہوا. یہ شاہ حویلی ہے، یہاں اصول چلتے ہیں، بحث نہیں. تم چچا ذوالفقار کی بیٹی ہو نا؟ وہ انگریز؟ انابیہ کو انگریز سن کر غصہ آیا. میرا نام انابیہ ہے اور میں انگریز نہیں. تمہارے لہجے اور لباس سے تو یہ لگ رہا ہے. سکندر نے اس کی جینز شرٹ کی طرف حقارت سے دیکھا. بہتر ہوگا تم زنان خانے میں واپس جاؤ، اس سے پہلے کہ دادا جان تمہیں یہاں دیکھ لے. راستہ وہ ہے، سیدھا جا کر بائیں مڑ جانا. سکندر نے دروازے کی طرف اشارہ کیا. اس کے انداز میں حکم تھا. انابیہ نے اسے گھور کر دیکھا. آپ بہت روڈ ہیں اور تم بہت بدتمیز ہو. سکندر نے فوراً جواب دیا. جاؤ. انابیہ پیر پٹکتی ہوئی وہاں سے نکل گئی. جاتے اس نے مڑ کر دیکھا. سکندر شاہ اب بھی وہی کھڑا اسے دیکھ رہا تھا. چہرے پر وہی سنجیدگی اور ناگواری تھی. یہ انابیہ اور سکندر کی پہلی ملاقات تھی. رات کے کھانے پر حویلی کا دسترخوان بچ گیا. انواع اقسام کے کھانے تھے. مراد شاہ نے ذوالفقار کو اپنے پاس بٹھایا. سکندر، آؤ بیٹے، اپنے چچا سے ملو. مراد شاہ نے فوراً آواز دی. سکندر جو بھی کمرے میں داخل ہوا تھا موتبانہ انداز میں آگے بڑھا. اس نے ذوالفقار کو سلام کیا اور مصافحہ کیا. جو خوش آمدید چچا. ذوالفقار نے غور سے دیکھا. ماشاءاللہ بھائی جان، یہ تو بالکل ابا جی پر گیا ہے. وہی تیور، وہی انداز. سکندر ہلکا سا مسکرایا، ایک بہت رسمی مسکراہٹ. پھر اس کی نظر سامنے بیٹھی انابیہ پر پڑی جو کانٹے سے چاول کھانے کی کوشش کر رہی تھی. سکندر کی آنکھوں میں پھر وہی طنز ابھرا. چچا جان، آپ کو بہت محنت کرنی پڑے گی. سکندر نے دھیمی آواز میں کہا، مگر انابیہ نے سن لیا. پرندے جب پنجرے میں واپس آتے ہیں تو اکثر پھڑپڑاتے ہیں، زخمی بھی ہو جاتے ہیں. ذوالفقار نے ایک آہ بھری اور انابیہ کو دیکھا. جانتا ہوں بیٹا، اس لیے تو واپس آیا، جسے سب کچھ سکھا سکو. انابیہ نے کھانے سے نظریں نہیں اٹھائی لیکن اس کے ننھے ذہن نے یہ بات نوٹ کر لی کہ اس حویلی میں اس کا سب سے بڑا دشمن وہ لڑکا ہے جو سامنے بیٹھ کر بڑی نفاست سے نوالد ہو رہا ہے. سکندر شاہ تب بھی انابیہ کے لیے ایک پہیلی تھا، ایک چیلنج تھا، آج بھی ایک خوف بھی. اور 12 سال بعد وہ خود حقیقت بن کر اس کے سامنے کھڑا تھا. اور رات کے پچھلے پہر سہاگ رات والے کمرے میں سوئی ہوئی انابیہ نے نیند میں بے چینی سے کروٹ لی. ماضی کی دریچے خواب بن کر اسے ستا رہے تھے. وہ چھوٹی بچی جو کینیڈا سے آئی تھی اب اس حویلی کی روایات میں جھگڑ دی گئی تھی. رضائی کی دوسری طرف سکندر شاہ جاگ رہا تھا. اس کی آنکھوں سے نیند کوسوں دور تھی. ابھی وہ دن اسے بھی یاد تھا جب ایک چھوٹی سی سنہرے بالوں والی لڑکی لائبریری میں گھس آئی تھی اور اسے روٹ کہا تھا. واقعی دو لگ ہم الگ دنیا کے ہیں. سکندر نے دل میں سوچا اور بیڈ سائڈ ٹیبل پر رکھی گھڑی کی طرف دیکھا. اور ان دنیاؤں کا ملنا قیامت سے کم نہیں ہوگا. اسے گہری سانس لی اور پھر اپنی آنکھیں بند کر لی. ایک ہفتے پہلے ذوالفقار شاہ کے کمرے میں ڈاکٹروں کی ٹیم موجود تھی. باہر راہداریوں میں ملازموں کی بھاگ دوڑ لگی ہوئی تھی، مگر سب کے چہروں پر ہوائیاں اڑی تھی. ذوالفقار شاہ جو اپنی بیٹی کی خاطر کینیڈا چھوڑ کر آئے تھے آج زندگی اور موت کی کشمکش میں مبتلا تھے. دل کا دورہ اس قدر شدید تھا کہ ڈاکٹر بھی پر امید نہیں تھے. انابیہ جو اب 20 سال کی ہو چکی تھی کمرے کے کونے میں کھڑی زہروں کے تار رو رہی تھی. اس کا دوپٹہ آنسو سے بھیگ چکا تھا. اس کے وجود میں کپکپاہٹ تھی. بیڈ پر لیٹی ذوالفقار شاہ کی سانسیں اکھڑ رہی تھی. آکسیجن ماسک کے پیچھے ان کا چہرہ زرد پڑ چکا تھا. انہوں نے کمزور ہاتھ اٹھا کر اشارہ کیا. بابا سائیں. ان کی آواز بامشکل نکل رہی تھی. سردار حاکم شاہ جو اپنی تمام تر سختی اور انا کے باوجود اپنی بیٹی کی حالت دیکھ کر ٹوٹ چکے تھے فوراً قریب آئے. انہوں نے ذوالفقار کا ٹھنڈا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں تھام لیا. میں یہاں ہوں ذوالفقار، ہمت مت ہارو بیٹا. ڈاکٹرز کہہ رہے تم ٹھیک ہو جاؤ گے.
हाकिम शाह की आवाज में वो गर्ज नहीं थी जो उनकी पहचान थी, बल्कि एक बाप का दर्द था। नहीं बाबा, वक्त कम है। जुल्फकार ने नफीम में सर डाया। उसकी नजरें कोने में खड़ी अनाबे पर जम गई। मेरी बच्ची अकेली रह जाएगी इस हवेली में, इस दुनिया में वो अकेली नहीं है। हाकिम शाह ने उसे तसल्ली दी। वो शाह खानदान की बेटी है, जब तक मैं जिंदा हूं को उसकी तरफ मैली आंख से नहीं देख सकता। जुल्फकार की आंखों से एक आंसू लुढ़क कर तकिए में जज़ब हो गया। मैं जानता हूं बाबा, मगर मुझे सुकून नहीं मिलेगा। मैं एक वादा चाहता हूं, एक आखिरी भीख दे दे मुझे। हाकिम शाह का दिल दहल गया। मांगो जुल्फकार, जो मांगना है। जुल्फकार ने अपनी सारी तवनाई मुश्तबा की और हाकिम शाह का हाथ खींच लिया। अनाबिया का निकाह अभी इसी वक्त सिकंदर से करवा दे। कमरे में मौजूद हर शख्स पर सट्टा तारी हो गया। अनाबिया जो रो रही थी पत्थर की मूरत बन गई। उसके कानों ने जो सुना उस पर यकीन ही नहीं आया। हाकिम शाह भी चौंक गए। जुल्फकार, तुम होश में हो इस हालत में? और सिकंदर? हाँ बाबा, सिकंदर भी वाहिद मर्द है जो मेरी बेटी की हिफाजत कर सकता है। वो सख्त है मगर बाकिरदार है, और अपनी बेटी को उसके हिसार में देखकर ही इत्मीनान से मर सकूंगा। जुल्फकार की सांसें तेज होने लगी। मॉनिटर की पीप की आवाज पड़ने लगी। खुदारा बाबा, मेरी आंखें बंद होने से पहले हाकिम शाह ने बेटे की हालत देखी तो उनके पास इन घर की गुंजाइश न रही। उन्होंने सर उठाया और कमरे में मौजूद अपने बड़े बेटे मुराद शाह को देखा। मुराद, मौलवी को बुलाओ अभी, और सिकंदर को भी बुलाओ। मुराद शाह ने कुछ कहना चाहा मगर बाप का हुक्म अटल था। वो सर झुकाकर बाहर निकल गए। अनाबिया को लगा जैसे उसके पैरों से तले से जमीन निकल गई हो। वो भागकर बाप की सराहनीय उनका हाथ पकड़ लिया। बाबा, ये अब क्या कह रहे हैं? प्लीज बाबा, मुझे शादी नहीं करनी, और वो भी सिकंदर शाह से। मैं डरती हूँ उनसे बाबा, तो मुझे पसंद नहीं करते। वो हिचकियों के दरमियान बोल रही थी। जुल्फकार ने कांपते हाथ से उसके हाथ सर पर रखे। एनी, मेरी गुड़िया, बाप पर भरोसा रखो। मोहब्बत का तो मुझे नहीं पता, मगर सिकंदर तुम्हें कभी रुस्वा नहीं होने देगा। ये मेरा आखिरी फैसला बेटा, मेरी रूह को तकलीफ मत देना। बाप की इस जज्बाती अपील ने अनाबिया के लफ्ज सीख दिए। वो कैसे इनकार करती? उसका बाप मौत के मुंह में था और ये उसकी आखिरी ख्वाहिश थी, मगर उसका दिल चीख रहा था। सिकंदर शाह, वो शख्स जिसने कभी उससे सीधे मुंह बात नहीं की थी, जिसे हमेशा एक बिगड़ी हुई वलायती मैम समझता था। चंद मिनट बाद दरवाजा खुला। सिकंदर शाह अंदर दाखिल हुआ। उससे आज शलवार कमीज में मलबूस था। चेहरा हमेशा की तरह स्पाट और संजीदा था। उसे सूरत हाल का इल्म हो चुका था। उसने एक नजर अपने चचा को देखा जो वो तो हयात की कश्मकश में थे, और एक नजर अनाबिया पर डाली जो खौफजदा हिरनी की तरह सहमी हुई थी। उसके दिल में क्या था? क्या तूफान थे? क्या वो इस जबरदस्ती के रिश्ते पर नाला थी, शायद कुछ और? हाकिम शाह सिकंदर के पास आए। तुम्हारे चाचा की आखिरी ख्वाहिश है, क्या तुम्हें मंजूर है? सिकंदर ने एक लम्हे के लिए पलकें चिपकाई, फिर सर उठाकर बाप को दादा को देखा। जी मुझे कोई इतराज नहीं है। उसकी आवाज ठहरी हुई थी, जिस बात से आ रही। मौलवी साहब आ चुके थे। कमरे में ही एक छोटी सी मेज पर निगाह का रजिस्टर खोल दिया गया। गवाहान मौजूद थे। मौत की परछाइयों के साए में जिंदगी का सबसे बड़ा फैसला हो रहा था। अनाबिया को ऐसा लग रहा था जैसे कोई डरावना ख्वाब दिख रही हो। उसे जबरदस्ती कुर्सी पर बिठाया गया। उस कानों में अल्फाज गूंज रहे थे मगर वो इन्हें समझने से कासिर थी। अनाबिया बिन्ते जुल्फकार, क्या आपको सिकंदर शाह ने मुराद शाह के साथ निकाह बाउस 5 लाख हक महर कबूल है? कमरे में मुकम्मल खामोशी थी। सिर्फ मॉनिटर की पीप पीप और अनाबिया की सिसकियों की आवाज थी। हाकिम शाह ने सख्ती से कहा, बोलो बेटी, बाप की तरफ देखो। अनाबिया ने बाप को देखा। जुल्फकार की आंखों में एक उम्मीद से उस पर जमी थी। उसने आंखें बंद कर ली। आंसू का एक रेला उसके रुखसारों पर बह निकला। कबूल है। आवाज इतनी मध्यम थी कि शायद फरिश्तों ने भी मुश्किल से सुनी हो। फिर सिकंदर की बारी थी। सिकंदर साहब ने मुराद शाह, क्या आपको कबूल है? सिकंदर ने एक गहरी निगाह अनाबिया के झुके हुए सर पर डाली। कबूल है। उसकी आवाज में वही ठहराव था, वही मजबूती। 3 बार इकरार के बाद वो दो अजनबी जो एक छत के नीचे रहते हुए भी कोसों दूर थे, एक ऐसे बंधन में बंध गए जिसे तोड़ना मुमकिन नहीं था। दुआ के लिए हाथ उठे। जुल्फकार के चेहरे पर अब अजीब सा सुकून था। उन्होंने सिकंदर को करीब बुलाया। सिकंदर जो क्या? जुल्फकार ने अनाबिया का हाथ सिकंदर के मजबूत हाथ में दिया। अनाबिया का हाथ बर्फ की तरह ठंडा था, जबकि सिकंदर का हाथ गर्म और सख्त था। इसका ख्याल रखना सिकंदर, ये अमानत है। मैं वादा करता हूँ चाचा जान। सिकंदर ने जुल्फकार की आंखों में देखते हुए कहा, आपकी इज्जत अब मेरी इज्जत है। इसको कुछ वक्त के बाद ये जुल्फकार शाह इस दुनिया से रुखसत हो चुके थे। एक तवील दीप की आवाज ने ऐलान कर दिया कि अनाबिया के सर से बाप का साया
हमेशा के लिए उठ चुका है। पापा। अनाबिया की चीख ने कमरे की दीवारों को हिला दिया। वो रात क़यामत की रात थी। अनाबिया होशो हवास खो बैठी थी। तदफीन और ताज़ियत लोगों का हुजूम उसे कुछ याद नहीं था। उसे बस इतना याद था कि अब वो अकेली है और उसका निकाह उस शख्स से हो चुका है जिससे वो ज्यादा से ज्यादा खौफजदा रहती है। हवेली के उसूलों के मुताबिक निकाह के फौरन बाद रुखसती नहीं होती थी, खासतौर पर सोख के दिनों में। लेकिन चूंकि निकाह हो चुका था इसलिए नाबिया अब कानूनी और शरई तौर पर सिकंदर की बीवी थी। एक हफ्ता गुजर गया। हवेली अभी तक सोख में थी और सोख खत्म नहीं हुआ था। लेकिन हाकिम शाह ने फैसला किया कि नाबिया को अब सिकंदर के कमरे में मुंतकिल हो जाना चाहिए, क्योंकि जुल्फकार उसे सिकंदर के स्पुर्द करके गए थे और आज वो रात थी जब उसे बाकायदा तौर पर सिकंदर के कमरे में भेजा गया। अनाबिया जब कमरे में दाखिल हुई तो उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। माजी के ये सारे मनाजर उसकी आंखों से सामने घूम रहे थे। बाप की मौत, जबरदस्ती का निकाह, सिकंदर का वो सर्द रवैया। वो जानती थी कि सिकंदर ने निकाह सिर्फ अपने बाप की आखिरी ख्वाहिश के तराम में किया है। उसे नाबिया से कोई मोहब्बत नहीं, शायद हमदर्दी भी नहीं। और नाबिया, वो तो अभी तक अपने बाप के गम से नहीं निकल पा रही थी। वो शोहर की जिम्मेदारी कैसे निभाती? वो एक ऐसे शख्स के साथ बिस्तर कैसे बांध सकती थी जो उसके लिए एक अजनबी से भी बदतर था? जब वो बेड के पास पहुंची तो उसके जहन में सिर्फ एक ही ख्याल था, और वो ख्याल था अपनी हिफाजत का, अपनी जात की हिफाजत, अपने जज्बात की हिफाजत। उसने रजाई उठाई, उसके हाथ कांप रहे थे, लेकिन इरादा पक्का था। उसने रजाई को रोल किया, बेड के बिल्कुल दरमियान में रख दिया। वो सिर्फ रुई की दीवार नहीं थी, ये उसके खौफ और सिकंदर की अना के दरमियान एक हद बनी थी। वे अभी सबके सामने तैर नहीं, इसलिए आप अपनी साइड पर सोई, मैं अपनी। ये अल्फाज कहते उसे लगा कि वो सिकंदर की तौहीन कर रही है, मगर उस पास अब कोई रास्ता नहीं था। वो ज़हनी तौर पर इस रिश्ते को कबूल करने से कासिर थी। इस निकाह में उसकी रजामंदी शामिल तो थी, मगर वो रजामंदी जज्बाती दबाव का नतीजा थी। सुबह की उजली किरणें खिड़कियों के शीशों से छन कर कमरे में दाखिल हो रही थी। अनाबिया फजर की नमाज के बाद फौरन जा गई थी और सिकंदर के उठने से पहले ही सोफे पर जाकर बैठ गई थी। सिकंदर कुछ देर बाद जाग कर बिना उससे कोई बात किए तैयार होकर ऑफिस चला गया था। नाश्ता करने के बाद अनाबिया मीजान के पास बैठ गई और कमरे की सफाई के लिए पुरानी मुलाजमा नसीमा बुआ अंदर दाखिल हुई। नसीमा बुआ जिसने इस हवेली की 3 नस्लें देखी थी, उसकी आंखें आकाश जैसी तेज थी। वो बेड की चादरें दुरुस्त करने लगी। अचानक उसकी नजर तकियों पर पड़ी। नसीमन बुआ के तजर्बाकार ज़हन ने फौरन खोज लिया। उसने मायने खैस अंदाज में सर लाया। दाल में कुछ काला नहीं बल्कि पूरी दाल काली है। सुहाग की सीज तो ऐसी नहीं लगती। वो सफाई करते हुए बुड़बुड़ाती रही। उसके लिए कोई मामूली बात नहीं थी। बीजान तस्बीह बढ़ रही थी जब नसीमन बुआ दबे पांव अंदर दाखिल हुई। उनके पांव दबाते बैठ गई थी। बीजान, एक बात कहूं, अगर आप बुरा ना माने तो। बीजान ने तस्बीह रुक। कहो नसीमन, क्या नई खबर आई हो? नसीमन ने इधर उधर देखा जैसे दीवारों के भी कान हो, फिर सरगोशी की। बीजान, मुझे नहीं लगता कि छोटे सरकार और छोटी बीबी मियाँ बीवी की तरह रह रहे हैं। बीजान के हाथ रुक गए। उन्होंने झटके से नसीमन को देखा। ये क्या बकवास कर रही हो? अरे बकवास नहीं बीजी, आंखें देखी बात कर रही हूँ। आज कमरे की सफाई करते हुए देखा, बेड का तो नाम का इस्तेमाल हुआ है। असल में तो लगता है दीवारें खड़ी थी बीच में। सिकंदर बाबा के तकिए की खुशबू अलग थी और बहू बीबी की चादर महक सोफे से आ रही थी। दोनों में वो अपनाइट नहीं दिखी जो नए जोड़े में होती है। बीजान का चेहरा फक हो गया। वो तो उम्मीद लगाए बैठी थी कि साल के आखिर तक उनकी गोद में पड़पोता खिलेगा। हाकिम शाह वो खुद जिंदगी की आखिरी सीढ़ी पर थे और उनकी वाहिद ख्वाहिश शाह हवेली का वारिस देखना था। क्या कह रही हो नसीमन? बीजान की आवाज में तशवीश थी। अगर निकाह तो कागज का टुकड़ा है बीजी। सीमन ने जल्दी पर तेल छिड़का। दिल ना मेरे तो जिस्म कैसे मिलेंगे? ये वलायती मैम है, पता नहीं सिकंदर बाबा को पसंद भी करती है या नहीं। अगर ऐसा ही चलता रहो तो हवेली का वारिस तो ख्वाब में ही रह जाएगा। बीजान ने गुस्से से साइड टेबल पर रखी तस्वीर। ये नहीं हो सकता। सिकंदर ने वादा किया था अपने चाचा से, अपनी जुबान से नहीं फिर सकता। मैं अभी हाकिम सरकार से बात करती हूँ। बीजान ने गुस्से भरे अंदाज में कहा। हाकिम शाह अपनी कुर्सी पर बैठे गहरी सोच में गुम थे जब बीजान तूफान की तरह अंदर दाखिल हुई। हाकिम सरकार अब यहाँ सुकून से बैठे और वहां आपका पोता हमें बेवकूफ बना रहा है। हाकिम शाह ने चौंक कर उन्हें देखा। क्या हुआ बेगम, खैरियत तो है? कहा है कि खैरियत? बीजान ने रवायती अंदाज में माथे पर हाथ मारा। पूरा हफ्ता हो गया रुखसती को और खबर मिली है कि मियाँ बीवी अजनबियों की तरह रह रहे।
अलग अलग सोते हैं, अलग अलग त्यागते हैं। अगर सिकंदर ने अनाबिया को बीवी तस्लीम नहीं किया तो ये शादी किस नाम की? हाकिम शाह की पेशानी पर बल पड़ गए। उनके हाथ में पकड़ी छड़ी पर गिरफ्त उनकी मजबूत हुई। किसने कहा तुमसे? तसीमन ने देखा, मैंने खुद भी नोट किया है। दोनों की आंखों में वो हया और चमक नहीं जो नए जोड़े में होती है। सिकंदर काम में इतना मगन है जैसे कुछ हुआ ही ना हो, और अनाबिया सहमी सहमी बैठी है। वीजान की आवाज भरा गई, मेरी कब्र में टांगे हाकिम सरकार, मुझे मरने से पहले अपनी पोते की औलाद का मुंह देखना है। अगर सिकंदर ने शादी सिर्फ फर्ज समझकर निभाई है तो नस्ल कैसे आगे बढ़ेगी? हाकिम शाह उठ खड़े हुए। उनके चेहरे का रंग सुर्ख हो गया। शाह खानदान के मर्दों के लिए मर्दानगी और नस्ल बढ़ाना अना का सबसे बड़ा मसला था। अगर सिकंदर अपनी बीवी के करीब नहीं जा रहा तो ये उनकी तरबियत और हुक्म की तौहीन थी। तुम फिक्र नहीं करो बेगम। हाकिम शाह की आवाज में वही पुरानी गर्ज वापस आ गई। सिकंदर शाह हो या कोई, इस हवेली के दरो दीवार मेरे हुक्म के पाबंद है। उसे आज ही अपना फर्ज अदा करना होगा। हाकिम शाह ने दबंग अंदाज में कहा और सोच लिया कि आज ही वो सिकंदर से बात करेंगे। रात के 2 बज रहे थे। हवेली में हुक्का आलम था। तमाम मुलाजमीन क्वार्टर में जा चुके थे। हाकिम शाह मरकजी लाउंज में टहल रहे थे। उनकी छड़ी की टक टक फर्श पर एक खौफनाक आवाज पैदा कर रही थी। उनकी नजरें बार बार दरवाजे की तरफ उठ रही थी। बाहर गाड़ी रुकने की आवाज आई, फिर बारी कदमों की छाप सुनाई थी। सिकंदर शाह मेन डोर से अंदर दाखिल हुआ। वो इंतहाई थका हुआ लग रहा था। उसने 3 पीस सूट पहना था, टाई की नॉट टीवी कर रखी थी और कोट हाथ में पकड़ा हुआ था। मुसलसल मीटिंग्स और बिजनेस के दबाव ने उसे नढाल कर दिया था। उसने लॉन्च में दादा जान को टहलते देखा तो चौंक गया। इतनी रात के हाकिम शाह का जागना मामूली बात नहीं थी। वो फौरन संभला, कोट सीधा किया, उनकी तरह पड़ा। अस्सलामुअलैकुम दादा जान, कब अभी तक जाग रहे हैं? खैरियत? सब ठीक तो है ना? सिकंदर ने तशवीश से पूछा। हाकिम शाह रुके और धीरे से मुड़े सिकंदर को सर से पैर तक घूरा। उनकी आंखों में वो शफकत नहीं थी जो सिकंदर देखने का आदी था, बल्कि एक सरपहरी और गुस्सा था। खैरियत? हाकिम शाह ने तंजिया अंदाज में दोहराया। तुम पूछ रहे हो सब ठीक है? कुछ भी ठीक नहीं है सिकंदर। सिकंदर उलझ गया। वो आगे बढ़ा। मैं समझा नहीं दादा जान। बिजनेस पे कोई लॉस? बिजनेस को छोड़ो। हाकिम शाह दहाड़े। उनकी आवाज खाली हॉल में गूंजी। तो तुम्हारे घर की बात कर रहा हूं, तुम्हारे बेडरूम की बात कर रहा हूं। सिकंदर ठड़क गया। उसे अंदाजा नहीं था कि बात उसकी जाती जिंदगी तक पहुंच जाएगी। मेरे बेडरूम की बात? उसने आहिस्ते से पूछा। हाकिम शाह उसके करीब आए। तुम्हें क्या लगता है सिकंदर, मैं बूढ़ा हो गया हूं तो मुझे कुछ नजर नहीं आता, या तुम ये समझते हो कि हवेली की दीवारें गूंगी है? सिकंदर ने नजरें झुका ली। दादाजान, मैं वाकई नहीं समझ पा रहा। आप किस बारे में? तुम और अनाबिया। हाकिम शाह ने उसकी बात काटी। तुम दोनों मियाँ बीवी की तरह नहीं रह रहे। तुम उसे धोखा दे रहे हो, मुझे धोखा दे रहे हो, अपने मरहूम चाचा की रूह को धोखा दे रहे हो। सिकंदर का रंग फक हो गया। उसे उम्मीद नहीं थी कि ये बात इतनी जल्दी सामने आ जाएगी। देखे दादाजान, उसे दिफाई अंदाज अपनाया। अनाबिया भी बच्ची है, उसके सर से बाप का साया उठा है। उस सदमे में मैं उससे जबरदस्ती वो अंग्रेजी फलसफे अपने ऑफिस तक महदूद रखो। ये हाकिम शाह ने गुस्से से जमीन पर छड़ी मारी। वो बच्ची नहीं है, 20 साल की है, तुमसे निकाह हुआ है उसका, और तुम क्या ना मर्द हो जो एक औरत को नहीं संभाल सकते? ये लफ्ज सिकंदर के वजूद में कोड़े की तरह लगा। उसकी जबड़े बीच गए। उसकी मर्दाना अना को बुरी तरह ललकारा गया था। दादाजान प्लीज, कब हद पार कर रहे हैं। मेरा एहतराम मुझे इजाजत नहीं देता कि मैं आपके आगे बोलूं, लेकिन ये मेरा और मेरी बीवी का जाती मामला है। जाती मामला जब होता है जब तुम हवेली से बाहर होते। हाकिम शाह की आवाज मजीद सख्त हो गई। ये शाह की हवेली है, यहाँ जाती कुछ नहीं होता, सब खानदानी होता है। तुम्हारी दादी सुबह शाम दुआएं मांगती है कि उनकी गोद हरी हो, और तुम यहाँ अलग अलग बिस्तरों के खेल खेल रहे हो। हाकिम शाह सोफे की तरफ पड़े, जहाँ एक सफेद तह की हुई चादर रखी थी। उन्होंने वो चादर उठाई। सिकंदर की नजरें उस चादर पर जम गई। वो जानता था उसका क्या मतलब है। ये वो फरसूदा जाहलाना रवायत थी जिसे वो अपनी तालीम और शऊर की वजह से दफन कर चुका था, लेकिन आज वो रवायत कफन बनकर उसके सामने खड़ी थी। हाकिम शाह वापस सिकंदर के वापस आए। उनकी आंखों में जुनून था। मैं और तुम्हारी दादी मजीद इंतजार नहीं कर सकते। हमने जुल्फकार से वादा किया था कि इसकी नस्ल महफूज रहेगी, और नस्ल तब महफूज होती है जब अगली नस्ल दुनिया में आए। उन्होंने वो सफेद चादर सिकंदर के सीने पर दे मारी। सिकंदर ने भी इख्तियार उसे थाम लिया। कपड़े का लम्स उसके हाथों को जला रहा था। हक अदा करो, अपनी बीवी का हाजरा थी। हाकिम शाह का हुक्म अटल था, और हाँ, सबूत भी चाहिए तुम्हारी दादी को।
صبح یہ چادر مجھے داغدار چاہیے، ورنہ یاد رکھنا سکندر، پھر تمہیں حویلی کا وارث تو کیا، اپنا پوتا ماننے سے بھی انکار کر دوں گا۔ سکندر پتھر کا ہو چکا تھا، اس کے کان سائیں سائیں ہو رہے تھے۔ دادا جان یہ جہالت ہے۔ سکندر کی آواز کانپ رہی تھی، غصے سے، ذلت سے۔ یہ روایت ہے، حاکم شاہ نے آخری فیصلہ سنا ہے، اور اس حویلی میں روایت قانون ہے۔ جاؤ اب، اور صبح مجھے مایوسی نہیں ہونی چاہیے۔ حاکم شاہ مڑے اور اپنے کمرے کی طرف چلے گئے۔ ان کی چھڑی کی آواز دور ہوتی گئی، مگر سکندر کے دماغ میں ہتھوڑے برسا رہی تھی۔ سکندر وہیں کھڑا رہ گیا، ہاتھ میں وہ سفید چادر تھامے۔ اسے لگا یہ چادر نہیں، اس کی اور انابیہ کی عزت نفس کا کفن ہے۔ اسے شدید گھٹن محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے اپنی ٹائی کھینچ کر اتار دی اور اسے صوفے پر پھینکا۔ اس کا دل کر رہا تھا چیخے، توڑ پھوڑ کرے، اس حویلی کو آگ لگا دے، مگر وہ بے بس تھا۔ وہ سکندر شاہ تھا جسے ہر حال میں اطاعت کرنی تھی۔ وہ بھاری قدموں کے ساتھ سیڑھیاں چڑھنے لگا، ہر قدم منو وسنی تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ وہ نابیہ کا سامنا کیسے کرے گا، وہ لڑکی جو پہلے اس سے ڈرتی تھی، جو اس سے نظر نہیں ملاتی تھی، آج اس کے سامنے اس وحشیانہ مطالبے کے ساتھ کیسے جائے گا۔ کمرے کے دروازے تک پہنچ کر وہ رک گیا۔ اس کا ہاتھ ڈور نوک پر تھا۔ اندر نابیہ سو رہی ہوگی، بے خبر باہر اس کی قسمت کا کیا فیصلہ ہو چکا ہے۔ سکندر نے گہری سانس لی، اپنی آنکھوں میں ابھرنے والے طوفان کو روکا اور دروازہ کھول دیا۔ کمرے میں دھیمی روشنی تھی، نابیہ بیٹھ کے کونے میں سمٹی ہوئی سو رہی تھی۔ سکندر نے دروازہ بند کیا۔ اس نے ہاتھ میں پکڑی سفید چادر کو دیکھا اور بیڈ پر سوئی معصوم لڑکی کو، اس کی مٹھی بیچ کے مجھے معاف کر دینا نابیہ۔ اس نے دل میں سوچا، آج اس حویلی کی دیواروں نے مجھے تمہارا شوہر نہیں بلکہ ایک مالک بننے پر مجبور کر دیا۔ اسے وہ چادر بیڈ کی پائنٹی پر رکھی اور کوٹ اتارنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی ویرانی تھی۔ مجھے کوئی جنگ جیتنے کے لیے اپنی انسانیت ہارنے جا رہا ہے۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر نابیہ کی آنکھ کھل گئی تھی۔ وہ گہری نیند میں نہیں تھی، بس خوف اور بے چینی کی وجہ سے نیند غنود کی ہوئی تھی۔ کمرے میں چھایا ہوا سکوت ٹوٹا تو اس نے ہڑبڑا کر سر اٹھایا۔ سامنے سکندر کھڑا تھا، اس کا حلیہ بگڑا ہوا تھا، ٹائی گردن پر ڈھیلی لڑک رہی تھی، کوٹ اس کے ہاتھ میں جھول رہا تھا اور سفید قمیض کے اوپری بٹن کھلے تھے۔ لیکن سب سے زیادہ خوفناک چیز اس کی آنکھیں تھی سرخ، جیسے اس میں خون اتر آیا ہو۔ ان میں ایک ایسی وحشت تھی جو نابیہ نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ سکندر نے اندر قدم رکھا، پیچھے مڑ کر دروازے کو لاک کیا۔ نابیہ کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ وہ بیٹھ کے کونے میں سمٹ گئی، اس کی چھٹی حص خطرے کی گھنٹی بجا رہی تھی۔ اس نے رضائی کو جو اس کے درمیان دیوار تھی اپنے سینے تک کھینچ لیا۔ سکندر، اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ کیا ہوا؟ اب اتنے غصے میں کیوں ہے؟ سکندر نے کوئی جواب نہیں دیا، آہستہ قدموں سے چلتا بیٹھ کے قریب آیا۔ اس کے ہاتھ میں ایک تہہ کی ہوئی سفید چادر تھی جسے اس نے زور سے بیٹھ کے پائنٹی پر دے مارا۔ نابیہ سہم گئی، اس کی نظریں سفید چادر پر جم گئی۔ اسے سمجھ نہیں آیا کہ یہ کیا ہے، کیا ہوا ہے۔ سکندر نے اس کے سوال کو دہرایا، اس کا لہجہ برف کی طرح ٹھنڈا مگر کاٹدار تھا۔ وہی ہوا جس کا ڈر تھا، تمہاری یہ دیواریں، یہ رضائی کے حصار، یہ دوریوں کے ڈراوے، سب کھل گیا نابیہ، سب کچھ عیاں ہو گیا۔ نابیہ کا رنگ فک ہو گیا۔ میں سمجھی نہیں۔ سکندر نے جھک کر اس کا بازو گرفت میں لیا اور اسے جھنجھوڑا۔ سمجھ رہا تمہیں اب پرے گا، دادا جان کو خبر ہو گئی ہے کہ ہم میاں بیوی نہیں تو اجنبی ہے۔ انہیں پتہ چل گیا تم مجھ سے الگ سوتی ہو، مجھ سے دور بھاگتی ہو۔ نابیہ کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ میں نے کہا تھا نا مجھے وقت چاہیے۔ وقت؟ سکندر ایک طنزیہ ہنسی ہنسا، ایسی ہنسی جس میں دکھ زیادہ تھا۔ شاہ حویلی میں عورتوں کو وقت نہیں ملتا نابیہ، اسے صرف حکم ملتا ہے، اور مرد کو اپنی مردانگی ثابت کرنی پڑتی ہے ورنہ اسے نامرد کہا جاتا ہے۔ اس نے نابیہ کا ہاتھ بازو چھوڑا اور ٹائی کھینچ کر فرش پہ دی۔ وہ شیر کی طرح کمرے میں ٹہلنے لگا۔ دادا جان نے آج میری ذات کی دھجیاں اڑا دی تمہاری وجہ سے۔ انہوں نے مجھے وہ سفید چادر دی اور کہا کہ صبح انہیں ثبوت چاہیے، وہ چاہتے ہیں کہ میں اپنا حق وصول کروں ابھی اور اسی وقت۔ نابیہ کے جسم سے جان نکل گئی۔ اسے خوفزدہ نظروں سے سکندر کو دیکھا۔ نہیں سکندر پلیز، آپ ایسا نہیں کریں گے، آپ پڑھی لکھے ہیں، آپ تو سمجھدار ہیں، یہ جہالت ہے، یہ ظلم ہے۔ سکندر ایک دم رکا اور مڑ کر نابیہ کی طرف رکھا۔ اس کا چہرہ نابیہ کے چہرے کے بالکل قریب تھا۔ ظلم تو غرا ہے، ظلم تو مجھ پر ہو رہا ہے نابیہ۔ میں اپنی بیوی کے لیے بھیک مانگ رہا ہوں، میں اپنی حویلی میں چوروں کی طرح رہ رہا ہوں۔ تم نے مجھے کیا سمجھ رکھا ہے؟ کیا میرے جذبات نہیں ہے؟ کیا میں پتھر ہوں؟ میں ڈرتی ہوں۔ نابیہ سسک پڑی۔ ڈرتی ہوں؟ سکندر نے اس رضائی کو مٹھی میں جکڑا اور بیچ میں رکھی تھی۔ اس کپڑے کے ٹکڑے سے تحفظ مانگتی ہو؟ آج یہ ڈر ختم ہو جائے گا، آج یہ دیوار گر جائے گی۔ اس نے ایک ہی جھٹکے سے وہ رضائی کھینچی اور اسے دور کرنے
कोने में उछाल दिया। बेड अब खाली था, उनके दरमियान कोई रुकावट नहीं थी। अनाबिया चीखना चाहती थी मगर आवाज गले में फंस गई। वो पीछे खिसकने लगी, यहाँ तक कि उसकी कमर बेड हेड से जा लगी। सिकंदर, खुदा के लिए मत छुए, अगर आपकी मर्जी नहीं है जबरदस्ती मत कर, ये गुनाह है। सिकंदर बेड पर घुटनों के बल उसकी तरफ बढ़ा। उसकी आंखों में मजबूरी और गुस्से का तूफान था। गुनाह? गुनाह तो यह है कि हम निकाह में होकर भी अजनबी है। गुनाह तो यह है कि मेरे दादा मुझसे मेरी नस्ल का हिसाब मांग रहे हैं। मेरे पास कोई रास्ता नहीं बचा अनाबिया। मेरी अना, मेरी इज्जत, मेरा वकार सब दांव पर लगा है। उसके बिल्कुल करीब आ गया। अनाबिया ने अपने हाथ जोड़ दिए, वो कांप रही थी। मैं वादा करती हूँ, मैं कोशिश करूंगी, बस आज की रात छोड़ दे, मैं कल नहीं। सिकंदर उसके जुड़े हुए हाथ पकड़कर नीचे किए। उसकी गिरफ्त इतनी सख्त थी। कल का सूरज तब तलु होगा जब ये सफेद चावदार दागदार होगी। ये सवेली का कानून है और यही अब मेरी मजबूरी है। उसने अनाबिया के चेहरे को दोनों हाथों में थाम लिया। अनाबिया ने आंखें मीचती, उसके गर्म आंसू सिकंदर के गालों पर गिर गए। सिकंदर का दिल एक लम्हे के लिए पसीजा। तो ये नहीं करना चाहता था, वो जानवर नहीं था। वो चाहता था कि लम्हा मोहब्बत से आए, जबर से नहीं। लेकिन दादा जान के अल्फाज नामर्द और बेवकूफ उसके दिमाग में हथौड़े की तरह बरस रहे थे। मुझे माफ कर देना। सिकंदर ने उसके कान में सरगोशी की। उसकी आवाज भारी और टूटी हुई थी। लेकिन मैं इस हवेली के असूलों से लड़ते लड़ते थक गया हूं। अब मैं वही करूंगा जो एक शाह को करना चाहिए। नहीं पापा। अनाबिया ने आखिरी बार अपने बाप को पुकारा, जैसे वो आसमान से उतरकर उसे बचा लेंगे। मगर सिकंदर ने उसकी मजीद कोई बात नहीं सुनी। उसने लैंप ऑफ कर दिया। अंधेरा छा गया, मगर ये अंधेरा सुकून का नहीं, वहशत का था। कमरे में सिर्फ अनाबिया की दबी दबी सिसकियां और सिकंदर की भारी सांसों की आवाजें रह गई थी। भारी हवा का शोर था और अंदर एक रूह को रवायत की भेंट चढ़ाया जा रहा था। सिकंदर शाह ने अपना हक जताया। उसने वो रिश्ता जोड़ा जो शरीयत ने उसे दिया था, मगर तरीका वो इख्तियार किया जो रवायत ने उस पर थोपा था। वो जिस्मानी तौर पर जीत गया, मगर उस समय वो जज्बाती तौर पर हार रहा था। उसे पता था जब सुबह की रोशनी फैलेगी तो उसके पहलू में लेटी लड़की की आंखों में जो वीरानी होगी उसे सारी उम्र सोने नहीं देगी। लेकिन फिलहाल उसे सफेद चादर दागदार करनी थी, अपनी अना की तस्कीन के लिए नहीं, बल्कि अपने दादा के गुरूर को बचाने के लिए। ये वो रात थी जब अनाबिया का बचपन मर गया और एक टूटी हुई औरत ने जन्म लिया। और यही वो रात थी जब सिकंदर शाह अपने अंदर के इंसान को मारकर एक मुकम्मल जागीरदार बनने की कोशिश कर रहा था। नाकाम कोशिश। शाह हवेली का वसी और ईस लॉन इस वक्त शाम की सुनहरी रोशनी में नहाया हुआ था। फिजा में मोती और रात की रानी की खुशबू रची हुई थी, मगर आज उस खुशबू में वो पुरानी घुटन नहीं थी, बल्कि एक नई ताजगी थी। हवा के दोष पर एक मासूम सी खिलखिलाहट उभरी, जिसने हवेली के दोनों दीवार में जान डाल दी। रियान, रुको बेटा, गिर जाओगे। अनाबिया की आवाज में ममता की मिठास और हल्की सी घबराहट थी। वो लॉन में भागते हुए 1 साल के नन्हे वजूद के पीछे लगी। रियान शाह जो सफेद कुर्ता शलवार में मलबूस अपनी बाप की हुबहू कापी लग रहा था, उस छोटी छोटी टांगों में लड़खड़ाता हुआ तितलियों के पीछे भाग रहा था। उसके चेहरे पर वही शाहों वाली मुस्कुराहट थी, मगर आंखें बिल्कुल अनाबिया जैसी थी, बड़ी और शफाफ। बुरामदे में सतूनों के साथ टेक लगाए सिकंदर शाह खड़ा था। उसकी लोगों पर एक इंतहाई पुरसुकून मुस्कुराहट थी। पिछले 10 मिनट से अपनी दुनिया को अपनी आंखों के सामने घूमते हुए दिख रहा था। 2 साल, सिर्फ 2 साल गुजरे थे, मगर लगता था जैसे सदियां बीत गई हूं। सिकंदर ने अपनी आंखें बंद करके एक लम्हे के लिए माजी के उस स्याह बाप को याद किया। वो रात जब दादा जान के हुक्म और हवेली की रवायत ने उसे दरिंदा बनने पर मजबूर कर दिया था। उसके बाद अनाबिया टूट गई थी। वो कई हफ्तों तक एक जिंदा लाश बनी रही। वो सिकंदर से डरती नहीं थी, बल्कि उसने सिकंदर के वजूद को तस्लीम करने से ही इनकार कर दिया। उसकी आंखों में वो खालीपन सिकंदर के लिए किसी अजाब से कम नहीं था। उस वक्त सिकंदर के अंदर का इंसान जागा। उसने अपनी अना, अपनी अकड़, अपनी जागीरदार सोच सब कुछ अनाबिया के कदमों में रख दिया। वो जानता था कि उसने अनाबिया के जिस्म पर फतह हासिल कर ली, मगर उसकी रूह को जख्मी कर दिया। और इस जख्म को भरने के लिए उसने वो सब किया जो शाह खानदान के मर्द कभी नहीं करते। उसने माफिया मांगी। उसने अनाबिया की खामोशी को अपनी मोहब्बत से भरा। उसने साबित किया कि वो सिर्फ एक हुक्म चलाने वाला शौहर नहीं, बल्कि एक मुहाफिज है। उसने अनाबिया को वो इज्जत और मुकाम दिया कि पूरी हवेली दंग रह गई। धीरे धीरे बर्फ पिघली। अनाबिया ने देखा कि उस जालिम सिकंदर शाह दरअसल खुद भी रवायत का एक कैदी था, जो अब जंजीरा तोड़कर उसकी दिलदारी कर रहा था। और फिर रियान की खुशखबरी ने सब कुछ बदल दिया। उस नन्ही जान की आमद ने अनाबिया के सारे जख्मों पर जैसे मरहम रख दिया। पापा, सिकंदर की सोचों का तसलसल टूटा।
ریان تتلی کو جوڑ کر اب لڑکھڑاتے قدموں سے اس کی طرف آ رہا تھا، دونوں ننھی ہاتھ پھیلائے ہوئے۔ سکندر فوراً نیچے جھکا اور اپنے بیٹے کو ہوا میں اچھال لیا۔ میرا شیر، میرا شہزادہ۔ سکندر نے اسے سینے سے لگایا اور اس کی گالوں پر پیار کیا۔ انابیہ بھی چلتی ہوئی وہاں آئی۔ اس کا سانس پھولا ہوا تھا اور چہرے پر ہلکی سی سرخی تھی۔ اس نے آسمانی رنگ کا سوٹ پہن رکھا تھا، دوپٹہ سلیقے سے اوڑھا ہوا تھا۔ وہ پہلے سے کہیں زیادہ پرکشش اور پروقار لگ رہی تھی۔ ماں بننے کے بعد اس کے حسن میں ایک مقدس نکھار آ گیا تھا۔ آپ اسے بگاڑ رہے ہیں سکندر، انابیہ نے مصنوعی غصے سے کہا۔ سارا دن یہ شرارتیں کرتا ہے اور آپ اسے کچھ نہیں کہتے۔ سکندر نے مسکراتے ہوئے ریان کو گود میں درست کیا۔ شاہوں کی اولاد شرارتیں نہیں کرے گی تو کیا کونے میں بیٹھ کر روئے گی؟ یہ میرا بیٹا ہے، یہ پوری حویلی پر راج کرے گا۔ ہاں بالکل، آپ جیسا ضدی ہے۔ انایا نے مسکرا کر سکندر کی قمیض کا کالر درست کیا۔ سکندر کی نظریں انابیہ کے چہرے پر چپکی۔ صرف ضد مجھ پر گئی ہے، باقی خوبصورتی تو ماں سے چرائی ہے اس نے۔ انابیہ شرما گئی۔ 2 سال گزرنے کے باوجود سکندر کی ایسے باتیں آج بھی اس کے دل کی دھڑکن تیز کر دیتی تھی۔ چھوڑی یہ باتیں، بی جان بلا رہی ہے، چائے تیار ہے۔ وہ تینوں لان میں بچھی ہوئی میز کی طرف بڑھے۔ بی جان اور حاکم شاہ وہاں پہلے سے موجود تھے۔ حاکم صاحب کافی برے لگ رہے تھے لیکن ان کے چہرے پر ایک اطمینان تھا۔ ران کو دیکھتی ان کی آنکھیں چمک اٹھی۔ آ گیا میرا پوتا۔ حاکم شاہ نے باہیں پھیلا دی۔ سکندر نے ریان کو ان کی گود میں دے دیا۔ بی جان نے انابیہ کو اپنے پاس بٹھایا۔ میری بچی، تم کمزور لگ رہی ہو، اپنا خیال رکھا کرو۔ سکندر، تم بہو کو ڈاکٹر کے پاس لے کر گئے تھے؟ جی دادی جان۔ سکندر نے کرسی سنبھالی اور چائے کا کپ اٹھایا۔ سب ٹھیک ہے، بس ریان ان کو تھکاتا بہت ہے۔ ماحول میں خوشگوار سی ہوا کی تھی۔ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ وہی حویلی ہے جہاں کبھی خوف اور جبر کا راج تھا۔ چائے کے بعد جب سورج غروب ہو رہا تھا، سکندر نے انابیہ کو آنکھوں سے اشارہ کیا۔ انابیہ سمجھ گئی اور ریان کو ملازمہ کے حوالے کر کے سکندر کے ساتھ چھت پر چلتی۔ چھت پر ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، جہاں سے پوری حویلی اور دور تک پھیلے کھیت نظر آتے تھے۔ سکندر ریلنگ کے ساتھ کھڑا تھا اور انابیہ اس کے پہلو میں۔ کس بات میں مسکرا رہے ہیں؟ انابیہ نے پوچھا۔ سکندر نے گہرا سانس لیا۔ زندگی پر اور تمہارے پاپا کے فیصلے پر۔ انابیہ چونکی۔ پاپا؟ ہاں۔ سکندر نے اس کی طرف مڑ کر دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں نمی اور محبت کا امتزاج تھا۔ مجھے یاد ہے اس رات چاچا ذوالفقار نے میرے ہاتھ تھام کر کہا تھا کہ تم میری بیٹی کی حفاظت کرو گے۔ اس وقت مجھے لگا تھا کہ ایک بوجھ ہے، ایک مجبوری ہے، لیکن آج مجھے احساس ہو رہا ہے کہ وہ کتنے دور اندیش تھے۔ انابیہ کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ میں بھی اس وقت انہیں بہت کوستی تھی سکندر۔ مجھے لگتا تھا انہوں نے مجھے ایک اندھے کنویں میں دھکیل دیا۔ میں آپ سے نفرت کرتی تھی، اور اب؟ سکندر نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ اب بھی نفرت کرتی ہو کیا؟ انابیہ نے نفی میں سر ڈالا۔ نہیں سکندر، اب میں نفرت نہیں کرتی، اب تو مجھے لگتا ہے کہ پاپا ٹھیک کہتے تھے۔ اب باہر سے سخت ضرور تھے، ایک پتھر کی چٹان کی طرح، لیکن اس چٹان کے اندر پانی کا ایک چشمہ بھی تھا جو صرف میرے لیے پھوٹا ہے۔ وہ رکی، پھر نظریں جھکا کر دل میں لہجے میں بولی، اس رات جب میں ٹراما میں تھی، مجھے لگا میری زندگی ختم ہو گئی ہے، تب آپ نے مجھے سنبھالا۔ آپ نے اپنی انا کو مار کر میری دلجوئی کی۔ آپ اگر اس وقت بھی وہی جاگیردار سکندر شاہ رہتے تو شاید میں مر جاتی، لیکن آپ میرے دوست بنے، میرے ہمدرد بنے۔ سکندر نے نرمی سے اس کی تھوڑی پکڑ کر اس کا چہرہ اوپر کیا۔ میں نے تم پر ظلم کیا تھا انابیہ، اس کا کفارہ میں ساری زندگی عطا کروں گا، لیکن سچ یہ ہے کہ تم نے مجھے انسان بنا دیا۔ تم نے مجھے سکھایا کہ مردانگی عورت کو فتح کرنے میں نہیں بلکہ اس کا دل جیتنے میں۔ انابیہ مسکرا دی۔ آپ جیت چکے ہیں سکندر، واقعی؟ سکندر کی آنکھوں میں شرارت آئی۔ ہاں، انابیہ نے اعتراف کیا۔ شاید اسی دن جب آپ پوری رات ریان کو گود میں لیے ٹہلتے رہتے تاکہ میں سو سکوں، یا شاید تب جب آپ نے بی جان کے سامنے میرا موقف لیا تھا۔ آپ میرے محافظ ہیں سکندر، بالکل ویسے جیسے پاپا چاہتے تھے۔ سکندر نے اسے اپنی بازوں کے حصار میں لے لیا۔ یہ وہ حصار تھا جس میں اب کوئی خوف نہیں تھا، صرف تحفظ تھا، اور تم میرا سکون ہونا پیا، تم اور ریان، تم میری کل کائنات ہو۔ دور مسجد سے مغرب کی اذان کی آواز گونجنے لگی۔ سکندر نے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ چلو، نماز کا وقت ہو گیا۔ دونوں پلٹے اور نیچے جانے لگے۔ راستے میں دیوار پر ذوالفقار شاہ کی ایک بڑی تصویر لگی تھی۔ انابیہ کچھ لمحے اس کے لیے وہاں رکی، اسے تصویر کو دیکھا اور دل ہی دل میں مسکرائی۔ شکریہ پاپا۔ اسے سرگوشی کی، آپ نے مجھے صحیح ہاتھوں میں سونپا تھا۔ سکندر نے بھی تصویر کو دیکھا اور عقیدت سے سر جھکا دیا۔ چلے اپنا وعدہ نبھا دیا چچا جان۔ وہ دونوں سیڑھیاں اتر کر زندگی کے اس سفر کی طرف بڑھ گئے جہاں کوئی اجنبی نہیں تھا، کوئی مسافر تنہا نہیں تھا۔ وہ اجنبی ہم سفر اب ابدی جیون ساتھی بن چکے تھے۔ شاہ ولی کی اونچی فصلوں کے اندر محبت نے بلاخر روایات کی سختی کو شکست دے دی تھی، اور ایک نئی نسل
ریان شاہ کی صورت میں امید کا سویرا بن کر مسکرا رہی تھی۔